जो हशमती आला हज़रत की सही बात बयान करेगा। लेकिन ये जो कुछ नाम के हशमती हैं, जो अपने नाम के आगे हशमती लगा रहे हैं, अपने आप को दीवाना बता रहे हैं कि हम आला हज़रत से मोहब्बत करने वाले हैं और आला हज़रत की बात को हम मुकम्मल बयान करते हैं, और ये लोग आला हज़रत के नाम को सही माना में बदनाम कर रहे हैं, तो इन लोगों से हमारा कोई ताल्लुक नहीं है। ये जो हशमती हैं, इनसे हमारा कोई ताल्लुक नहीं है। हम इनका रद्द करते हैं और रद्द करते रहेंगे जब तक ये तौबा नहीं करते। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रात, जैसा कि आप सबको मालूम है कि काफ़ी दिनों से एक मसला बहुत तेज़ी के साथ में सोशल मीडिया के ऊपर गर्दिश कर रहा है कि पीलीभीत के कुछ लोग हैं जो अपने आप को बहुत बड़ा मसलक आला हज़रत का मानने वाला बताते हैं। सरकार हशमत अली ख़ान रहमतुल्लाह ताला अलैह से मोहब्बत करने वाला बताते हैं, और उन्होंने आला हज़रत की किताब जो है फ़तावा रज़विया, उसका हवाला देकर ये कहा है कि आला हज़रत ने ताज़ियादारी को जायज़ कहा है, और आला हज़रत ने ये कहा है कि जो ताज़ियादार का अक़ीदा होता है वही हमारा अक़ीदा है। ढोल को जायज़ कहा है, ढोल को और ताज़ियादारी को आला हज़रत ने जायज़ कहा है, ये उनका कहना है। मेरे आका के दीवानों, अभी 2 दिन पहले एक वीडियो मेरी यूट्यूब पर अपलोड हुई है जिसमें मैंने हवाले के साथ में समझाया है कि आला हज़रत ने क्या कहा है और आला हज़रत ने क्या नहीं कहा है। तो आप उसको सुनना, उससे पहले आप मेरी इस ऑडियो को मुकम्मल सुने। बहुत ज़रूरी पैगाम मैं आपको देना चाहता हूँ। देखें, जब ये पीर लोग, खानकाह के जो पीर हैं, ये पीर लोग जिनका मदरसे से राब्ता नहीं होता है, मैं सबकी बात नहीं कर रहा हूँ, जो आज के कुछ पीर निकल कर के आ चुके हैं, जो उलमा की इज़्ज़त नहीं करते हैं, जो आलिमों की इज़्ज़त नहीं करते हैं, वो ये समझते हैं कि हम बड़ी खानकाह से ताल्लुक़ रखते हैं, हम पीर साहब हैं, सबसे बड़ा मर्तबा हमारा है, सबसे बड़ा रुतबा हमारा है। और मुरीदों ने उनको आसमान के ऊपर इतना उठा दिया है, इतना उठा दिया है कि उनके सामने वो किसी की इज़्ज़त करना ही नहीं चाहते हैं। मुरीद ये समझते हैं कि हमारे पीर से कोई बेहतर नहीं है। इनके मुरीद ना उलमा की इज़्ज़त करते हैं, ना ख़तीबों की इज़्ज़त करते हैं, ना इमामों की इज़्ज़त करते हैं। उन लोगों को सिर्फ़ अपने पीर से मतलब होता है। और इनके जो पीर साहब हैं, इनका कभी मदरसे से राब्ता होता नहीं है। बस ये चंद किताबें उर्दू की पढ़कर आधी अधूरी बात बयान करना शुरू कर देते हैं। तो अगर पीर साहब के पास में इल्म होता तो वो आला हज़रत की आधी अधूरी बात नहीं करते। हशमतियों पर हमारी जानें कुर्बान है। अल्हम्दुलिल्लाह हम इनसे मोहब्बत करते थे, मोहब्बत करते हैं और मोहब्बत करते रहेंगे। जो हशमती आला हज़रत की सही बात बयान करेगा। लेकिन ये जो कुछ नाम के हशमती हैं, जो अपने नाम के आगे हशमती लगा रहे हैं, अपने आप को दीवाना बता रहे हैं कि हम आला हज़रत से मोहब्बत करने वाले हैं, उनके मसलक पर चलने वाले हैं, हम सरकार हशमत अली ख़ान से मोहब्बत करने वाले हैं और आला हज़रत की बात को हम मुकम्मल बयान करते हैं, और ये लोग आला हज़रत के नाम को सही माना में बदनाम कर रहे हैं, तो इन लोगों से हमारा कोई ताल्लुक़ नहीं है। ये जो हशमती हैं, इनसे हमारा कोई ताल्लुक़ नहीं है। हम इनका रद्द करते हैं और रद्द करते रहेंगे जब तक ये तौबा नहीं करेंगे। तो आला हज़रत की एक बात को इन्होंने बयान किया कि आला हज़रत से सवाल हुआ कि ताज़ियादारी करना कैसा है, तो आला हज़रत ने ये कहा कि ताज़ियादारी जायज़ है, और जो ताज़ियादारी करता है वो अक़ीदतन हम में से है। तो लो भाई, इन्होंने ये समझ लिया कि आला हज़रत ने ताज़ियादारी को जायज़ कहा है। क्योंकि आधी अधूरी बात इन्होंने बयान की, समझ में इनके आया नहीं, तो इन्होंने ये समझ लिया कि आला हज़रत ने ताज़ियादारी को जायज़ कहा है, और ऐसा कुछ नहीं है। आला हज़रत ने फ़तावा रज़विया की 8वीं जिल्द के अंदर ये लिखा है कि जो ताज़ियादारी करते हैं ये बिदअत अमली है, ये बिदअत है। लेकिन इस बुनियाद पर हम इनको काफिर नहीं कहेंगे, क्योंकि इनका अक़ीदा देवबंदी वहाबी अहले हदीस की तरह नहीं है। वो गुस्ताखाने रसूल हैं, वो गुस्ताख़ औलिया इकराम हैं, वो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखियाँ करते हैं, औलिया इकराम की शान में गुस्ताखियाँ करते हैं। तो ये जो अमल करते हैं, जो ताज़ियादारी करते हैं, ये जहालत की बुनियाद पर करते हैं। तो इस बुनियाद पर हम इनको काफिर नहीं कहेंगे, ये अक़ीदतन हम में से हैं। आला हज़रत का मतलब ये है कि इनका अक़ीदा दुरुस्त है, लेकिन इनका अमल गलत है।
تو اعلیٰ حضرت نے یہ کہا ہے کہ یہ عقیدتاً ہم میں سے ہیں، عملاً ہم میں سے نہیں ہیں، لیکن ان جاہلوں نے کیا سمجھا کہ اعلیٰ حضرت نے یہ کہہ دیا ہے کہ ان کا عقیدہ ہماری طرح ہے۔ معاذ اللہ، ان لوگوں کو شرم آنا چاہیے۔ اعلیٰ حضرت نے عقیدے کے تعلق سے فرمایا ہے کہ ان کا عقیدہ درست ہے، ان کا عقیدہ درست ہے، کیونکہ اگر کوئی تعزیہ داری کرتا ہے، کوئی تعزیہ بنانے کے بعد میں اس کے سامنے بیٹھ کر نیاز کرتا ہے یا دعائیں مانگتا ہے تو وہ کافر نہیں ہوگا، کیونکہ یہ غلط کام ہے۔ غلط کام کرنے سے انسان کافر ہوتا ہے کیا؟ اگر کوئی داڑھی کاٹتا ہے تو داڑھی کاٹنا یہ حرام ہے، تو آپ مجھے یہ بتاؤ اگر کوئی داڑھی کاٹے گا تو آپ اس کو کافر کہہ دو گے؟ اگر کوئی نماز کو چھوڑ رہا ہے تو نماز چھوڑنا حرام ہے، تو کیا کوئی اگر نماز چھوڑے گا تو اس کو کافر کہہ دیا جائے گا؟ ہم اس کو کافر نہیں کہہ سکتے، اس کا عقیدہ اب بھی درست ہے لیکن اس کا عمل غلط ہے۔ اور ان ظالموں نے ایک تعزیہ دار کا جو عقیدہ ہوتا ہے، تعزیہ دار کا جو عمل ہوتا ہے، ان کو امام احمد رضا سے ملا رہا ہے۔ شرم آنا چاہیے، وہ مجدد، وہ بریلی کا امام۔ الحمدللہ میں ان کی شان کیا بیان کروں، ہماری اوقات نہیں ہے کہ ہم مجدد اعظم کی شان بیان کریں۔ اعلیٰ حضرت کا جو مقام ہے، ان کا جو رتبہ ہے، ہم اندازہ بھی نہیں لگا سکتے۔ وہ مجدد میرے اعلیٰ حضرت بریلی کے اندر ایک ٹوٹی ہوئی چٹائی پر بیٹھ کر 1000 سے زائد کتابیں لکھیں، اور الحمدللہ کیسا عشق تھا کہ جسم بریلی کے اندر ہوتا تھا اور دل میرے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے روضے کا طواف کرتا تھا، خانہ کعبے کا طواف کرتا تھا۔ اور وہ مجدد جس نے 1000 سے زائد کتابیں لکھی ہیں، اور اعلیٰ حضرت کی کتابوں کو پڑھنا آسان نہیں ہے۔ اعلیٰ حضرت کی کتابوں کو پڑھنے کے لیے اور اس کو سمجھنے کے لیے کم سے کم حضرت ہونا پڑتا ہے۔ بڑے بڑے علماء نے، بڑے بڑے جید علماء نے جب اعلیٰ حضرت کی کتابوں کا مطالعہ کیا ہے تو سب نے ایک ہی بات کہی ہے کہ ملک سخن کی شاہی تم کو رضا مسلم، جس سمت آ گئے وہ سکے بٹھا دیے ہیں، اور تم نے ان لوگوں کو اعلیٰ حضرت سے ملا دیا۔ اعلیٰ حضرت نے فقط اتنا کہا ہے کہ وہ عقیدتاً ہم میں سے ہیں، یعنی ان کا عقیدہ درست ہے، ان کا عمل غلط ہے۔ اعلیٰ حضرت نے کہا ہے کہ یہ بدعت عملی ہے، اور ایک بدعاتی کی تعظیم کرنا یہ جائز نہیں ہے، آپ یہ سمجھ لو۔ کیونکہ جب کوئی بدعاتی کی تعظیم کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کا عرش کانپنے لگتا ہے، اللہ تعالیٰ کا عرش کانپتا ہے۔ تو کبھی بدعت کی جو کام کرتا ہے، جو بدعت والے کام کرتا ہے، کبھی بدعاتی کی تعظیم مت کرنا، اس سے ہمیں پرہیز کرنا چاہیے۔ اور انہوں نے ایک بات اور کہی کہ فتاوی عالمگیری کے اندر یہ لکھا ہوا ہے کہ اعلان کے طور پر ڈھول بجانے کی رخصت ہے، رخصت ہے۔ تو جب محرم الحرام کا مہینہ آ جائے تو تم خوب ڈھول بجاؤ، اور اگر کوئی تم سے پوچھے کہ ڈھول کیوں بجا رہے ہو تو یہ کہنا کہ امام حسین کا مہینہ شروع ہو چکا ہے، اس وجہ سے ہم ڈھول بجا رہے ہیں۔ ارے ظالمو، یہ بات تمہیں پہلے نظر نہیں آئی؟ کیوں اسلام کا مذاق بنا رہے ہو؟ کیوں دین کا مذاق بنا رہے ہو؟ اگر ڈھول بجانے کا اتنا ہی شوق ہے اور اعلان کے طور پر اگر رخصت ہے تو صرف محرم کے لیے قید کیوں؟ جب سفر کا مہینہ آ جائے تب بھی تم ڈھول بجاؤ، جب ربیع الاول کا مہینہ آ جائے تب بھی تم ڈھول بجاؤ، جب رمضان کا مہینہ شروع ہو تب بھی تم ڈھول بجاؤ، جب کوئی بھی مہینہ شروع ہو تو تمہیں ڈھول بجانا چاہیے۔ اور ڈھول بجانے کا اتنا ہی شوق ہے، جب تم مرو تو مرنے سے پہلے یہ وصیت کر کے مرنا کہ جب میں مر جاؤں تو مجھے غسل دینے سے پہلے ڈھول بجانا، جب میرا جنازہ اٹھے تب ڈھول بجانا، جب مجھے دفن کر دیا جائے تب ڈھول بجانا، اگر ڈھول بجانے کا اتنا ہی شوق ہے، ٹھیک ہے۔ اور جو یہ بھی جتنی باتیں ڈھول کے تعلق سے نکل کر کے آتی ہیں، آپ سب کو معلوم ہے جب واقعات کربلا ہوا اس کے بعد سے یہ باتیں نکل کر کے آتی ہیں۔ تو ڈھول کس نے بجایا تھا؟ مقام کربلا میں ڈھول کس نے بجایا؟ معاذ اللہ، کیا جب عباس کے بازو کٹے تھے تو خیمہ حسین میں ڈھول بجے؟ یا جب مولا علی اکبر کی جوانی لٹی تب خیمہ حسین میں ڈھول بجے؟ جب قاسم کا شباب لٹا تب خیمہ حسین میں ڈھول بجے؟ نہیں، میں آپ کو بتاتا ہوں آخر یہ ڈھول کب بجا۔ جب ان یزیدیوں نے آقا حسین کا سر کاٹا اور دمشق کے بازار میں لے کر کے گئے تب ان ظالموں نے ڈھول بجایا تھا۔ تو اگر آج کوئی ڈھول بجا رہا ہے تو آپ سمجھ سکتے ہیں وہ کس کی طرف ہے، وہ کس کی طرف ہے۔ تو یہ جھوٹی شہرت کے لیے اعلیٰ حضرت کے نام کو بدنام کر رہے ہیں۔ تو ایسا